अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, पाकिस्तानी बेस्ट ड्रामा में खुश आमदीद। नाजरीन, इस वीडियो में हम आपको ड्रामा लोग क्या कहेंगे की मुकम्मल कहानी बताएंगे। नाजरीन, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से गुजारिश है कि अगर अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल पाकिस्तानी बेस्ट ड्रामास को सब्सक्राइब नहीं किया तो फ़ौरन से चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ वाले बेल आइकन बटन को प्रेस कर लीजिए ताकि हमारी आइंदा आने वाली वीडियो बआसानी आपको मिल सकें। नाज़रीन, ड्रामा सीरियल लोग क्या कहेंगे एक न्यू शुरू होने वाला ड्रामा है जो कि ARY डिजिटल से नशर किया जाएगा। ये ड्रामा हफ्ता की रात 8 बजे नशर किया जाएगा। 25 जुलाई 2020 को इसका पहला एपिसोड रिलीज़ किया गया। इस ड्रामा सीरियल को डायरेक्ट कर रहे हैं मोहसिन मिज़रा और इस ड्रामा की कहानी लिखी है सोफिया खुरम ने और इस ड्रामा के प्रोड्यूसर हैं अब्दुल्ला सिजाद। अगर इस ड्रामा सीरियल की कास्ट की बात की जाए तो इस ड्रामा सीरियल की कास्ट में आपको नज़र आएंगे फैसल कुरैशी, शिफा जब्बार खटक, एजाज असलम, सकीना सामू, किंजा रज़ाक, आफशान कुरैशी, अनुश रानिया खान और लीड रोल में आपको नज़र आएंगे फैसल कुरैशी जिसका नाम साद होता है और इसके साथ शिफा जब्बार खटक हैं जिसका नाम मेहराब होता है और उसके बाद एजाज असलम हसीब नामी शख्स का रोल अदा कर रहे हैं। साद और हसीब एक दूसरे के दोस्त होते हैं और बचपन के दोस्त होते हैं। मेहराब हसीब की बीवी होती है और इनका घर हंसी खुशी चल रहा होता है और हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बसर कर रहे होते हैं। हसीब एक कंपनी में मैनेजर की जॉब करता है और इस जॉब से इसका गुजारा चलता है और वो हंसी खुशी अपनी ज़िंदगी बसर कर रहा होता है। इसी दौरान इसने एक घर भी लिया होता है जो इंस्टॉलमेंट पे चल रहा होता है और साथ में इसने एक गाड़ी भी रखी होती है। वो गाड़ी भी इंस्टॉलमेंट पे ही इसके पास होती है और अपने बच्चों को अच्छी तालीम दिलवाता है, अच्छे स्कूल में दिलवाता है। लेकिन इसका घर खुशहाल चल रहा होता है, लेकिन एक दिन इस पर एक बहुत बड़ी आफत आती है। इसकी जॉब चली जाती है और सब कुछ तबाह होकर रह जाता है। वो मुख्तलिफ़ जगह जाकर जॉब की ट्राई करता है लेकिन उसको जॉब नहीं मिलती क्योंकि उस कंपनी में जो जॉब ये कर रहा होता है, जो ज़िम्मेदारी इसको दी होती है वो ज़िम्मेदारी ठीक से पूरी नहीं होती। उस कंपनी को लॉस होना स्टार्ट हो जाता है जिसकी वजह से उस कंपनी का मालिक ये फ़ैसला करता है कि वो इसको जॉब से निकाल देता है। जब इसके साथ ये वाक़या पेश आता है तो वो ये बात सोचकर काफ़ी परेशान होता है कि वो घर की इंस्टॉलमेंट कहाँ से देगा, गाड़ी की इंस्टॉलमेंट कहाँ से देगा या फिर अपने बच्चों की अच्छी तरबियत कैसे करेगा, जबकि इसके पास कोई पैसे भी जमा नहीं होते। और इसी तरह वो थक हार कर अपने घर आता है परेशान हालत में और वो घर आने के बाद ये बात अपनी बीवी को बताता है। उसकी बीवी बहुत ही तसल्ली से इसकी बात सुनती है और बिल्कुल परेशान नहीं होती और उसे इस बात की तसल्ली देती है कि आप परेशान ना हो, हम कुछ ना कुछ करके गुजारा कर लेंगे। उसकी बीवी उसे बताती है कि मुझे एक बहुत ही अच्छी जॉब मिल रही है, मैं जॉब कर लूँगी तो इस तरह हम अपना गुजर बसर कर लेंगे। तो उसका हस्बैंड उसको कहता है कि नहीं मेहराब, तुम जॉब नहीं करोगी, जो कुछ भी करना होगा वो मैं ख़ुद करूँगा, मैं तुम्हें जॉब करने नहीं दूँगा। वो इस परेशान हालत में अपने दोस्त साद के पास जाता है तो उसका दोस्त उससे कहता है कि मुझसे जो कुछ भी बन पाया, जो कुछ भी मेरे पास हुआ, मैं तुम्हारे अकाउंट में डिपॉज़िट करवा दूंगा। तो वो अपने दोस्त साद से कहता है कि नहीं, तुमने पहले भी घर बनवाने में मेरी काफ़ी हेल्प की है, अब मैं तुमसे और पैसे नहीं ले सकता। तो साथ जो उसका दोस्त होता है वो उसे कहता है कि नहीं, ऐसी कोई बात नहीं है, तुम इस वक्त मुश्किल हालात से गुज़र रहे हो और मेरा फ़र्ज़ बनता है, हम दोनों दोस्त हैं, इस दोस्ती की बिना पर ही मैं तुम्हारी मदद कर रहा हूँ, तुम ऐसा ना समझो। दूसरी तरफ जो मेहराब की सास होती है वो मेहराब के साथ बिल्कुल भी अच्छा सलूक नहीं करती और उसे खर्च करने से रोकती है। उससे कहती है कि जो भी पैसा है उसको खर्च नहीं करना है, तुम लोग नहीं जानते कि पैसा कहाँ से आता है, इसलिए तुम लोग मुझे बताए बिना कोई भी पैसा खर्च नहीं करोगे। वो इस तरह से मुख्तलिफ़ किस्म की पाबंदियाँ मेहराब पर लगाती रहती है और उसे परेशान करती रहती है। और उसकी सास उसे ये ताना भी देती है कि तुम फजूल खर्ची करती हो और उसे कहती है कि तुम कोई जॉब करो और हसीब का हाथ बटाओ।
تو اس دوران حسیب مختلف جگہ پر جاتا ہے اور اپنی جاب کے لیے ٹرائی کرتا ہے، لیکن اس کو کہیں پر بھی جاب نہیں ملتی اور وہ اور زیادہ پریشان ہوتا ہے، اس کی ٹینشن پریشانی اور زیادہ بڑھ جاتی ہے۔ اس دوران حسیب کے پاس جو کچھ بچا کچا پیسہ ہوتا ہے وہ بھی خرچ ہو جاتا ہے اور وہ بالکل خالی ہو جاتے ہیں، اور اسی طرح وہ ان پریشانیوں کے بیچ میں رہ کر وقت کے گزرنے کے ساتھ ساتھ بیمار ہو جاتا ہے اور کافی پریشان رہنے لگ جاتا ہے۔ اسی دوران اس کا ایک ایکسیڈنٹ ہوتا ہے اور اس میں اس کی ڈیتھ ہو جاتی ہے۔ اس طرح محراب اور اس کے بچے اکیلے رہ جاتے ہیں، ان کے لیے پریشانیاں اور زیادہ بڑھ جاتی ہیں۔ ان کے بچوں کو اسکول سے بھی نکال دیا جاتا ہے کیونکہ وہ اس کی فیس وغیرہ ادا نہیں کر سکتے، اور اس کے علاوہ ان کے پاس جو گاڑی تھی وہ بھی ان سے واپس لی جاتی ہے۔ ان کے پاس جو گھر ہوتا ہے اس کی انسٹالمنٹ نہ دینے کی وجہ سے ان کو گھر سے بھی نکال دیا جاتا ہے۔ محراب اور اس کے بچوں کو اتنا زیادہ پریشان دیکھ کر سعد اپنے دوست کی بیوی اور بچوں کو اپنے گھر لے آتا ہے اور ان کو اپنے گھر میں رکھتا ہے، لیکن حسیب کی بیوی جو ہے وہ سعد پر شک کرنا شروع کر دیتی ہے کہ یہ اس لڑکی کو گھر میں کیوں لایا ہے، کہیں اس کے ساتھ کوئی چکر تو نہیں۔ لیکن حسیب جو ہے وہ اسی نیت سے اس کو لاتا ہے کہ وہ اس کے دوست کی بیوی ہے، اس نے اپنے دوست کے ساتھ کافی وقت گزارا ہوتا ہے، اس کو اس کا احساس ہوتا ہے، اس لیے وہ اس کی بیوی اور اس کے بچوں کو اپنے گھر لے کے آتا ہے، ان کی ہیلپ کرنا چاہتا ہے، ان کی مدد کرنا چاہتا ہے۔ لیکن سعد کی بیوی کنزہ جو ہے وہ سعد پر شک کرنا شروع کر دیتی ہے، حالانکہ حسیب ان کا بہت زیادہ خیال رکھتا تھا، اپنے دوست کی بیوی اور بچوں کا، اور ان کی بہت فکر کرتا تھا، لیکن اس کی بیوی سعد کی بیوی کنزہ اس کو اتنا زیادہ تنگ کرتی ہے ان بیوی بچوں کو لے کر کے سعد اور اس کی بیوی اس کو مل کر بچوں اور اپنے دوست کی بیوی کو گھر سے نکال دیتے ہیں، اور انہیں در بدر کی ٹھوکریں کھانی پڑتی ہیں اور بہت سی مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ مین چیز جو اس ڈرامہ میں دکھائی گئی ہے کہ جب کسی پر باپ کا سایہ نہ رہے تو اس کی بیوی بھی جوان ہو، بچے ہوں، تو دنیا ان کے ساتھ کیا سلوک کرتی ہے، کس طرح کا رویہ ان کے ساتھ رکھتی ہے، یا جب کوئی امیر آدمی ایک دم سے غریب ہوتا ہے تو اس کو کن حالات کا سامنا کرنا پڑتا ہے، یہی کچھ چیزیں اس ڈرامہ میں واضح کی ہیں۔ حسیب کے دوست بہرحال حسیب کے دوست سعد کو اس چیز کا بہت زیادہ خیال اور اس کی بیوی محراب اور اس کے بچوں کا بہت زیادہ خیال ہوتا ہے، وہ نہیں دیکھنا چاہتا ان کو اس طرح پریشان اور در بدر کی ٹھوکریں کھا کر دیکھنا نہیں چاہتا۔ سٹوری میں آگے یہ بھی دیکھا جا سکتا ہے کہ سعد شاید محراب سے شادی کر لے آگے جا کر اور اپنی بیوی کنزہ کو چھوڑ دے، کیونکہ اس کی بیوی کنزہ اس پر بہت زیادہ شک کرنا شروع کر دیتی ہے اور بات بات پر اس کے ساتھ جھگڑا کرتی ہے، جس کی وجہ سے سعد کا جو ہے وہ دماغ اس لیے خراب ہو جاتا ہے۔ تو یہ کچھ سینز اس ڈرامہ کی سٹوری میں آگے چل کر آپ کو دیکھنے کو مل سکتے ہیں۔ تو ناظرین، یہ تھی اس ڈرامہ کی جو سٹوری جو آپ لوگوں کو سنائی